औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। आज का जो अमल मैं आपसे जिक्र करने जा रही हूँ वो अमल ऐसा है कि आपने इसको 5 इलायचियों पर आपने ये अमल करना है। ये अमल इतना मुजरब है कि जो भी इसको करेगा तो अल्लाह के हुक्म से, इसकी बरकत से और इसके साथ जो आपसे मुकम्मल तौर पर अमल जिक्र किया जाएगा, इंशाअल्लाह ताला वो आपको औलाद जैसी नेमत आपकी जिंदगी में ले आएगा। अल्लाह के हुक्म से अल्लाह ताला बेशक हर चीज पर कादिर हैं। अल्लाह ताला चाहें तो क्या आपकी किस्मत में नहीं लिख सकते हैं। बेशक अल्लाह ताला कातिब तकदीर हैं। अल्लाह ताला चाहेंगे तो आपके नसीब में अल्लाह ताला रिस्क लिख देंगे, आपको मुस्तजाबुल दावत बना देंगे, औलाद नसीब होगी और वो भी औलाद नरीना अल्लाह पाक आपको अता फरमाएंगे, यानी कि बेटे वाली आपको माँ बनाएंगे। आपने ये अमल जो है वो निहायत तवज्जो से सुनना है, यकीन से करना है, क्योंकि बाज औरतें जो है वो इलाज तो करवा रही होती हैं, लेकिन उसके साथ साथ अगर आप अपना रूहानी जो आपको आपके साथ वज़ाइफ जिक्र किए जाते हैं, अगर आप वो भी साथ साथ जारी रखें तो आपके अंदर इंशाअल्लाह ताला अल्लाह ताला एक उम्मीद पैदा फरमाते हैं। और सबसे बड़ी बात यह है कि अल्लाह ताला की जात से कभी भी नाउमीद नहीं होना चाहिए। बेशक अल्लाह ताला आपको औलाद देने पर कादिर हैं, अल्लाह ताला कुछ भी कर सकते हैं। और बाज़ औक़ात इंसान पर ये आजमाइश होती है कि अल्लाह ताला ये देखना चाहते हैं कि मेरा बंदा मुझसे कितना पुरुमीद है, कितना वो मुझसे लगाव रखता है, या कितना मेरे ऊपर यकीन है उसको। इस वजह से भी अल्लाह ताला आजमा रहे होते हैं। तो हर चीज को इम्तिहान समझकर, आजमाइश समझकर जिंदगी को गुजारना सीखें। अल्लाह ताला आपकी परेशानियों को खत्म फरमाएंगे। वजीफा जिक्र करूंगी, लेकिन उससे पहले रिक्वेस्ट करना चाहूंगी कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं या मुझे पहली मर्तबा सुन रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए। और अगर आप मजीद अपडेट्स हासिल करना चाहते हैं तो सब्सक्राइब के बटन के साथ जो बेल नोटिफिकेशन का बटन है उसको जरूर प्रेस कीजिए, ताकि मेरी हर नई वीडियो आपके पास नोटिफिकेशन की सूरत में पहुंचती रहे। आज जो अमल है वो इलायची के हवाले से है। 5 इलायचियों का ये अमल है जो कि आपने करना है। तो किस तरह से करना है मुकम्मल तौर पर आपसे जिक्र करूंगी। इससे पहले जैसे कि मैंने जिक्र किया था कि ये अमल बड़ा ही खास है, क्योंकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसके हवाले से फरमाया है कि इंसान को हर गम परेशानी से ये अमल निजात देता है, हर तंगी से निकलने का रास्ता अल्लाह ताला उसको फराहम करते हैं। आप इलाज करवा रहे होते हैं लेकिन आपको कोई रास्ता नहीं पता चल रहा होता है कि क्या किस डॉक्टर के पास जाऊं, क्या इलाज करवाऊं, तो अल्लाह ताला के हुक्म से आपको इंशाल्लाह रास्ता अल्लाह ताला बतलाएंगे। अल्लाह ताला बतलाएंगे कि कहाँ पर आपके लिए शिफा रखी हुई है, किस तरह से अल्लाह ताला आपको शिफा इनायत फरमाएंगे। अब आपने अमल निहायत आसान है। आपने 5 इलायचियां ले लेनी है। 5 इलायचियां लेकर आपने अव्वल आखिर उन पर दरूद पाक पढ़ना है, दरूद शरीफ यानी कि दरूद इब्राहिमी। और उसके बाद आपने 15 सेकंड का ये अमल है जो मैं आपसे जिक्र करी हूँ। आपने एक मरतबा इस पर सूरतुल कौसर पढ़नी है, सिर्फ और सिर्फ एक मरतबा सूरतुल कौसर बिस्मिल्लाह समेत आपने पढ़नी है। फिर उसके बाद आपने 15 मरतबा अस्तगफिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्ली ज़म्बिन व अतूबु इलैहि, इसको आपने पढ़ना है सिर्फ और सिर्फ 15 मरतबा। और उसी से यानी कि जब ये आप अमल करेंगे तो उसी वक्त आपने उठकर अपने हाथ से कुछ भी सदका खैरात कर देना है। मस्जिद में भेज दें, किसी मुस्तहिक को दे दें, जितना आपसे हो सके। ज्यादा मैं आपसे नहीं कह रही हूँ, जितना आपसे हो सके आपने उतना सदका खैरात अल्लाह ताला की राह में करना है, क्योंकि अल्लाह ताला को बड़ा पसंद है। सदका खैरात के हवाले से मुख्तलिफ किताबें भरी पड़ी हैं, इसके फजाइल के हवाले से ये बहुत ही फजीलत वाला अमल है। जो भी इसको करता है तो अल्लाह ताला उसकी तमाम तर परेशानियों को खत्म फरमाते हैं। और दूसरा जो इसमें इस्तगफार का जिक्र किया है, इस्तगफिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्ली ज़म्बिन व अतूबु इलैह, कुरान करीम की आयत भी मौजूद है इसके हवाले से कि जो इंसान इस्तगफार करता है तो अल्लाह ताला उसके रिस्क को भी बढ़ाते हैं और अल्लाह ताला उसको औलाद से भी नवाजते हैं। तो इसलिए आपने इस्तगफार जरूर करना है। 15 मरतबा आपने इस्तगफार करना है। अब वो इलायचियां जिस पर आपने अमल किया है आपने उसको कूट कर रख लेना है। आप चाहे पत्ती में मिला लें, चाय में मिला दें, नहीं तो वैसे ही अगर आप रोजाना एक चुटकी उसकी लेंगी तो इंशाल्लाह आप देखेंगी कि आपको अपने अंदर जो है वो महसूस होगा कि आपके अंदर पॉजिटिविटी आ रही है, आपके अंदर बदलाव आ रहा है, आपके दिमाग को सुकून होगा, आपके दिल को सुकून होगा। क्योंकि जो इस्तगफार है ये आपके दिमाग को भी सुकून देगा, आपके दिल को भी सुकून देगा। और सबसे बढ़कर जो सदका खैरात है ये भी आपको इंशाल्लाह, इसको मामूली मत समझे, बिल्कुल छोटी सी बात मत समझे, ये बहुत बड़ी चीज है। इस्लाम में इसकी बड़ी जो है वो ताकीद की गई है। और तौबा इस्तगफार से जो आपको फायदा हासिल होगा वो आपको कहीं भी हासिल नहीं होगा, क्योंकि इसके बेपनाह फायदे हैं। इसका सिर्फ एक फायदा नहीं है। सबसे पहले तो आपके गुनाह मुआफ हो जाते हैं। बाज़ औक़ात ऐसे होता है कि गुनाहों की वजह से औलाद नहीं हो रही होती, हमने कभी किसी के साथ कुछ ऐसा कर दिया होता है या अल्लाह ताला को हम नाराज कर बैठते हैं, तो इस्तगफार से इंशाअल्लाह अल्लाह ताला राजी होंगे, आपके गुनाह मुआफ
ہوں گے. جب گناہ معاف ہوں گے تو آپ کی زندگی سے آزمائشیں ختم ہونا شروع ہو جائیں گی. اس کے علاوہ انشاءاللہ دنیا بھی آپ کی آسان ہوگی، آپ کی خواہشات پوری ہو جائیں گی، اور آخرت میں آپ کو اللہ تعالیٰ جنت میں داخل فرما دیں گے. آپ پر رحمتوں والی بارشیں برسیں گی، آپ جو چاہیں گے آپ کو وہ حاصل ہو جائے گی، جو آپ کی تمنا ہوگی اللہ تعالیٰ وہ آپ کو عطا فرمائیں گے. استغفار کرنے والے کی مال و دولت میں اللہ تعالیٰ بڑی برکت جو ہے وہ کرتے ہیں. اس کے علاوہ اللہ پاک آپ کو اولاد، اور وہ بھی اللہ تعالیٰ بیٹا عطا فرمائیں گے، نرینہ اولاد آپ کو عطا فرمائیں گے. آپ کو جسمانی قوت حاصل ہوگی، آپ کی پریشانیاں ختم ہوگی. یہ جب آپ روزانہ ایک چٹکی لیں گے اور روزانہ اگر آپ یہ عمل کرنا شروع کریں گے، اس کو صرف اور صرف 15 سیکنڈ لگیں گے. یہ بہت لمبا چوڑا عمل نہیں ہے، مختصر سا عمل ہے، آپ نے اس کو ضرور کرنا ہے. انشاءاللہ تعالیٰ اس کی برکت سے آپ کے گھر میں پریشانیاں جو ہوں گی وہ بھی ختم ہونا شروع ہو جائیں گی. ہر مشکل پریشانی سے آپ کو چھٹکارا ملنا شروع ہو جائے گا، ہر غم سے آپ کو نجات ملنا شروع ہو جائے گی، اور آپ کی دعائیں بھی قبول ہونا شروع ہو جائیں گی. یہ بہت ہی پیارا عمل ہے، حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کا بتلایا ہوا عمل ہے. اس کے حوالے سے امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ کے دور کا ایک واقعہ ذکر کیا جاتا ہے کہ ایک مرتبہ کسی سفر پر تھے، راستے میں مسجد میں قیام کرنا پڑا. تو وہاں کا جو انتظامیہ تھا اس نے ان کو کہا کہ یہاں نہیں آپ ٹھہر سکتے، آپ باہر جائیے. تو وہ دروازے کے باہر آ گئے، تو اس نے وہاں سے بھی ان کو اٹھایا اور وہاں سے بھی دور کر دیا. تو اب وہ بڑے پریشان تھے، تو ایک آدمی نے ان کو جو ہے وہ سہارا دیا اور ان کو کہا کہ آپ میرے گھر چلیے، میرے ساتھ چلیے. تو وہاں پر انہوں نے قیام کیا. اب رات میں وہیں پر گزاری. جب صبح ہوئی تو دیکھا کہ وہ نان بائی ہے، ساتھ ساتھ وہ آٹا گوندھ رہا ہے، استغفار کر رہا ہے، استغفار کر رہا ہے، استغفار پڑھ رہا ہے. تو آپ نے اس سے پوچھا کیا تیرے استغفار نے تجھے کوئی فائدہ بھی دیا؟ اس نے کہا بہت فائدہ دیا ہے، مال و دولت ہے، اولاد ہے، ہر چیز ہے میرے پاس، مستجاب الدعوات ہوں، جو مانگتا ہوں اللہ مجھے عطا فرما دیتے ہیں. بس ایک دعا ہے جو مانگ رہا ہوں وہ قبول نہیں ہو رہی. تو آپ نے فرمایا وہ کون سی دعا ہے؟ تو کہنے لگا کہ مجھے امام احمد بن حنبل سے ملنے کی بڑی خواہش ہے، ان سے ملاقات چاہتا ہوں، بس وہ میری خواہش پوری نہیں ہو رہی. تو آپ کی آنکھوں میں آنسو آئے اور آپ نے کہا دیکھو کہ تم نے یہاں مانگا، تم استغفار کرتے ہو، تمہاری دعائیں ایسی قبول کہ اللہ تعالیٰ خود تمہارے در پر مجھے لے کر آ گئے. تو ایسے اللہ تعالیٰ آپ کی پریشانیوں کو ختم فرمائیں گے. آپ ایک مرتبہ اس پر یقین کرتے ہوئے آپ اس پر عمل کرنا شروع کریں، انشاءاللہ اولاد آپ کا مقدر ہوگی. اور سب سے پہلی بات جو بے اولاد لوگوں میں ہے، ان کو پریشان نہیں ہونا چاہیے. دیکھیں انسان کے نصیب میں جو اللہ نے لکھ دیا ہے وہ انسان کو مل کر ہی رہے گا. پریشان ہونے سے اپنے آپ کو انسان ہلکان کر رہا ہوتا ہے. آپ نے اللہ تعالیٰ سے امیدیں باندھ کر رکھنی ہیں، پریشان ہرگز نہیں ہونا ہے. کیونکہ جو بعض اوقات ایسے ہوتا ہے کہ ہمارے اندر کی جو پریشانیاں ہوتی ہیں، جو خلل ہوتے ہیں، ان کی وجہ سے بھی جو ہے وہ ہارمونک مسائل عورتوں میں ہو جاتے ہیں، جس کی وجہ سے اولاد نہیں ہوتی ہے. اور لوگوں کا کیا ہے، لوگوں نے تو باتیں کرنی ہی کرنی ہے. لوگوں کی فکر نہ کیا کریں، صرف اور صرف اپنی زندگی کو جینے کی کوشش کریں اور اللہ کو راضی کرنے کی کوشش کریں. انشاءاللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ آپ کے اندر جو تبدیلیاں آپ کی جسمانی روحانی آپ کے مسائل ہیں ان کو حل فرما کر اللہ تعالیٰ آپ کو اولاد جیسی نعمت سے ضرور نوازیں گے. اور اللہ کی ذات پر بھرپور یقین رکھیں. اللہ تعالیٰ کبھی کسی بھی انسان کو جو اس سے امیدیں لگاتا ہے اللہ اس کو خالی ہاتھ نہیں لوٹاتے. تو آپ نے بھی اللہ سے امیدیں لگانی ہے. امید کرتی ہوں آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہوگی. اگر اچھی لگی ہے تو لائک کیجئے، شیئر کیجئے اور ہمارے چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کر دیں. اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گی. اللہ حافظ.